मोहतरमा सैदा मुगल साहिबा चेयरमैन साहब को रिवायती शॉल पेश करेंगे। ब्यामर गोंजी की तरफ से मोहतरमा क्या नाम था हबीबा शराफत साहिबा चेयरमैन को रिवायती शॉल पेश करेंगी। बहुत शुक्रिया। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने वुमेन एम्पावरमेंट के लिए बेतहाशा काम किए। फर्स्ट वुमेन बिल का क़याम अमल में लाना, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत ख़वातीन को एम्पावर करना, वुमेन पुलिस का क़याम अमल में लाना और लेडी हेल्थ वर्कर्स का क़याम, और इसी तरह के कई इनकलाबी इक़दाम उठाए जो आज तक किसी भी सियासी पार्टी ने गिलगित बल्तिस्तान में नहीं उठाए। इसके अलावा इस दफ़ा गिलगित बल्तिस्तान के एक ऐसे इलाके से जहां पर ख़वातीन को वोट देने का हक़ तक हासिल नहीं था, वहां से कि हमारी सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन सादिया दानिश साहिबा को टिकट देकर इस बात को साबित कर दिया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही ख़वातीन के हुकूक़ के लिए आवाज़ बुलंद करती है और वही ज़ामिन पार्टी है। आप सबकी भरपूर तालियों में मैं दावत देना चाहती हूँ मोहतरमा सादिया दानिश साहिबा सेक्रेटरी इत्तलाआत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गिलगित बल्तिस्तान को कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं और अपने ख्यालात का इज़हार करें। नारे भुट्टो, नारे बीबी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही काबिल एहतराम चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, काबिल एहतराम सैयद नईम हुसैन बुखारी साहब जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, आफ्ताब हैदर साहब कैंडिडेट GBLA 3 पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ख़वातीन विंग के अहदेदारान, मेरी माओ बहनों, मीडिया की नुमाइंदगान, अस्सलाम वालेकुम। चेयरमैन साहब, मैं सबसे पहले गिलगित बल्तिस्तान की तमाम माओ बहनों और बेटियों की जानिब से आपको सरज़मीन गिलगित बल्तिस्तान पर और ख़ास तौर पर गिलगित आमद पर खुशामदीद पेश करती हूँ। गिलगित बल्तिस्तान और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दो लाजिम और मलजूम चीज़ें हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कि ये माएँ, ये बहनें हैं जो इस पार्टी से मोहब्बत, जो भुट्टो से मोहब्बत हमें अपने दूध में पिलाती हैं। ये हमारी वो माएँ हैं जिनका वास्ता, जो इस बात का भी इनको पता है कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में किए गए इस्लाहात, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की गई इस्लाहात, आसिफ अली जरदारी साहब के दौर में की गई इस्लाहात, और आज आपका विजन, आपका मंशूर, ये वो सारी चीज़ें हैं जो इस रिश्ते को, इस पार्टी को गिलगित बल्तिस्तान के अंदर मजबूत बनाने में अपना एक बड़ा किरदार अदा करती हैं। और ख़ास तौर पर ख़वातीन की खुदमुख्तारी के हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जितने इक़दामात उठाए हैं, वो भी गिलगित बल्तिस्तान के अंदर, चाहे वो ख़वातीन पुलिस स्टेशंस का क़याम हो, चाहे वो लेडी हेल्थ वर्कर्स का क़याम हो, चाहे वो ज़िंदगी के तमाम शोबे में फर्स्ट वुमेन बिल का क़याम हो, या ज़िंदगी के वो तमाम शोबे, उनमें ख़वातीन को खुद मुख्तार बनाने के लिए जो इक़दामात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने किए, वो किसी और पार्टी को आज तक तौफ़ीक नहीं हुई है। और इसी सिलसिले को साथ लेते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के नाम पर जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम शुरू किया,
اس سے میں یہ سمجھتی ہوں کہ گلگت بلتستان کی خواتین کو ایک نئی شناخت ملی ہے. وہ شناخت ایسے ملی کہ میری بہت ساری مائیں بہنیں ایسی تھیں جن کے شناختی کارڈز بنوانے کی کبھی کسی نے زحمت نہیں کی، اس لیے کہ ان کی حیثیت کو، ان کی اہمیت کو تسلیم نہیں کیا جاتا تھا، ان کے ووٹ کی اہمیت کو تسلیم نہیں کیا جاتا تھا. لیکن جب بی ایس پی پروگرام آیا تو ان تمام خواتین کے کارڈز بنے، ان کو معاشی طور پر بھی مستحکم کیا گیا اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی اپنی ایک شناخت بنائی گئی کہ ہاں ان کا بھی اپنا اس سوسائٹی کے اندر ایک رول ہے، کہ ان کی اپنی ذات کی کوئی اہمیت ہے، وہ اپنے نام سے بھی پہچانی جا سکتی ہیں. اور ساتھ ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی نے اس کارڈ کے ذریعے خواتین کو ایجوکیٹ بھی کیا. میری وہ بہت ساری بہنیں ہیں، مائیں ہیں جو بہت زیادہ دور دراز ایریاز میں رہتی ہیں، اسپیشلی ڈسٹرکٹ دیامل کے اندر، جو پڑھی لکھی نہیں ہے لیکن وہ اپنے اے ٹی ایم کارڈ کا نمبر ضرور یاد رکھتی ہیں. یہی پاکستان پیپلز پارٹی کی وہ طاقت ہے خواتین کو بااختیار بنانے کی. اسی طرح سے گلگت بلتستان کے اندر بی وی کے ویژن کو سامنے رکھتے ہوئے، بھٹو صاحب کے ویژن کو سامنے رکھتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی جب برسر اقتدار آئی تو گلگت بلتستان کی خواتین کو خود مختار بنانے کے لیے ہم نے مائکرو فائنینس کا ایک بلا کچھ قرضوں کا ایک سلسلہ شروع کیا، جس کے ذریعے ہماری بہت ساری مائیں بہنیں جو ہیں وہ اپنا ذاتی طور پر اپنا کاروبار انہوں نے اسٹارٹ کیا، ان کی بڑی سکسیس اسٹوریز آئی ہیں. یہ ہماری حکومت کا بھی ایک بڑا اچھا اقدام ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کا. اور ساتھ ساتھ تمام اداروں کے اندر ان کی نمائندگی کے لیے اور جتنی لیجسلیشن ہوئی گلگت بلتستان میں ہسٹری میں پہلی دفعہ پاکستان پیپلز پارٹی کی خواتین کے حوالے سے. اور میں آپ کا شکریہ ادا کرتی ہوں. آپ کے ویژن کو، آپ بی بی بھٹو، شہید ذوالفقار علی بھٹو کے نواسے کے ویژن کو، بی بی کے بیٹے کے ویژن کو سلام پیش کرتی ہوں کہ آپ نے ایک ایسی جگہ سے مجھے پارٹی کے لیے کینڈیڈیٹ نامینیٹ کیا، تانگیر جیسی جگہ سے جہاں پہ خواتین کو ووٹ دینے کی اجازت نہیں ہے. اس کا مقصد یہی تھا کہ وہاں پہ ان خواتین کے ووٹ کو پروٹیکٹ کیا جا سکے اور یہ بتایا جا سکے کہ جب کوئی کسی عورت کو الیکشن لڑانے کے لیے کوئی پارٹی ٹکٹ دے سکتی ہے تو وہاں پہ عورت کو ووٹ ڈالنے کا حق کیوں نہیں دیا جا سکتا. یہ بھی میں سمجھتی ہوں کہ وومن امپاورمنٹ کی طرف پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک بہت بڑا قدم ہے. اسی طرح سے میری یہ ساری مائیں بہنیں، میں آپ کو ایک چھوٹا سا ذکر کروں گی. ہمارے بیچ ایک ایسی خاتون بیٹھی ہوئی ہیں جو شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے ساتھ بنیادی کارکن تھے گلگت بلتستان میں، ٹھیکیدار شیر احمد صاحب. انہوں نے آپ کی پیدائش پر آپ کے لیے اپنے ہاتھ سے اونی سوٹ بنا کے بھیجا ہے، ٹوپی، سویٹر اور ٹراؤزر وغیرہ. وہ یہاں پہ بیٹھی ہیں اور وہ بڑی آپ کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کر رہی تھی. یہ آپ کے سامنے کھڑی ہے. آج یہی ویژن ہے، یہی وومن امپاورمنٹ ہے اور یہی کارکنوں کے اوپر جو ایک اعتماد اور بھروسے کا جو ایک رشتہ ہے، ایک محبت کا، عقیدت کا جو رشتہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی اور ورکرز کے درمیان، اس کو دیکھتے ہوئے ہمارے بھی ایسی میری بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں جو پی ٹی آئی چھوڑ کے آج ہمیں جوائن کر رہی ہیں پیپلز پارٹی کے منشور سے متاثر ہو کر، آپ کے ویژن سے متاثر ہو کر، آپ کی اس کیمپین سے متاثر ہو کر، جو آپ گلگت بلتستان کے دور دراز علاقوں میں آپ نے کوئی ڈرائنگ روم کی سیاست نہیں کی، آپ نے کسی کانفرنس روم میں بیٹھ کے کچھ ورکرز کے ساتھ یا کچھ عہدیداروں کے ساتھ میٹنگ نہیں کی. آج آپ ایک ایک ورکر تک پہنچے ہیں اور ایک ایک ورکر کے ساتھ جس طرح سے آپ کی پکچرز آ رہی ہیں، اس کو دیکھتے ہوئے یہ ساری میری مائیں بہنیں یہ سمجھتی ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی واحد جماعت ہے جہاں پہ کارکن کی عزت ہے، کارکن کو مان دیا جاتا ہے، کارکن کو اعتماد دیا جاتا ہے. اور اسی اعتماد کی آج وہ ہمیں جوائن کر رہی ہے. آپ کی اجازت سے میں ان کو بلاؤں گی اور ان کو باقاعدہ باضابطہ طور پر جوائن کروائیں گے. پروین جاوید صاحبہ، یہ ڈپٹی جنرل سیکرٹری ہیں صوبائی پاکستان تحریک انصاف ویمن ونگ کی. یہ آج تحریک انصاف کو خدا حافظ کہہ کر پاکستان پیپلز پارٹی کے جھنڈے تلے ہمارے حق مضبوط کرنے کے لیے آ رہی ہیں. خوش آمدید پروین جاوید صاحبہ. اور ان کا تعلق قیامت دارین سے ہے.
یہ بازی خون کی بازی ہے، یہ بازی تم ہی ہارو گے، تم کتنے بٹوں مارو گے، ہر گھر سے بٹوں نکلے گا۔ اس کے ساتھ میں سنور قریشی ہیں، پاکستان تحریک انصاف نگر کی نائب صدر، وہ بھی اپنی پارٹی سے دل برداشتہ ہو کر آج پاکستان پیپلز پارٹی جوائن کر رہی ہیں۔ آپ بھی اوپر آ جائیے۔ اور حمیرہ شاہد ہیں مسلم لیگ نون سے، وہ بھی آج پاکستان پیپلز پارٹی جوائن کریں گے۔ مطلب کدھر ہے یار؟ اچھا آپ لوگ پہن کے نا اترتے جائیے۔ آپ لوگ نا اترتے اسی طرف سے آ جائیے۔ آج ہمیں فخر محسوس ہو رہا ہے کہ ہم بٹوئزم کے دعوے دار ہیں۔ آج ہمیں فخر محسوس ہو رہا ہے کہ ہم شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے وفادار ہیں۔ آج ہمیں فخر محسوس ہو رہا ہے کہ ہم جناب بلاول بھٹو زرداری کے جانثار ہیں۔ آج ہمیں فخر محسوس ہو رہا ہے کہ ہمیں حق کی بات کرنے کے لیے دنیا اور معاشرے میں وفادار ہیں۔ اور آج ہمیں فخر محسوس ہو رہا ہے کہ ہمیں ایک قابل اور باصلاحیت لیڈر جناب بلاول بھٹو زرداری کا وزیر اعظم ہونے کا انتظار ہے۔ نعرہ بھٹو! نعرہ بی بی! بہت شکریہ۔ میں نئی شامل ہونے والی ہماری بہنوں کو پاکستان پیپلز پارٹی میں ویلکم کہتی ہوں۔ جناب چیئرمین، میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں، نہ ہمارے وسائل ہمارے اپنے، نہ حق ملکیت کا اختیار ہمارے پاس، نہ حق حاکمیت کا اختیار ہمارے پاس۔ یہ کون سے علاقے میں ہم بستے ہیں، کس ملک میں ہم بستے ہیں اور کس طرح کی قوم ہے گلگت بلتستان کے عوام۔ صدر بننے کے لیے نااہل، وزیر اعظم بننے کے لیے نااہل، سپریم کورٹ کا ممبر بننے کے لیے نااہل، قومی اسمبلی کا ممبر بننے کے لیے نااہل، تو ہم کس چیز کے لیے اہل ہیں؟ جناب چیئرمین، میں بتاتی ہوں کہ ہم کس چیز کے لیے اہل ہیں۔ ہم کارگل میں لڑنے کے لیے اہل ہیں، ہم فاٹا میں لڑنے کے لیے اہل ہیں، ہم پاکستان کے دفاع کے لیے اہل ہیں، ہمیں جہاں مروانا ہوتا ہے ہم وہاں کے لیے اہل ہیں۔ یہ کون سا انصاف ہے جناب چیئرمین؟ اب میں آپ سب کے سامنے اس شخص کو مدعو کرنا چاہتی ہوں جنہوں نے مشرف ڈکٹیٹر کے دور میں پاکستان پیپلز پارٹی کو گلگت بلتستان سے واحد سیٹ دی تھی، جنہوں نے زمانہ طالب علمی سے پیپلز پارٹی کا ساتھ دیا اور پیپلز پارٹی کے نعرے کو بلند رکھا۔ میں بلانا چاہتی ہوں آپ سب کی بھرپور تالیوں میں امیدوار حلقتی آفتاب حیدر صاحب کو کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ نعرہ بھٹو! بات سنیے، یہ لیڈیز جو ہیں صرف چیئرمین صاحب کو سنیں، آپ ان کو بلائیں۔ آفتاب بھائی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم جناب چیئرمین صاحب، میئر بخاری صاحب، ہماری خواتین کی لیڈران، میری ماؤں بہنوں، السلام علیکم۔
چونکہ آج یہاں ہماری خواتین کا پروگرام ہے، ہم ان کا سننے آئے ہیں، اور خاص طور پر چیئرمین صاحب کے اس پروگرام میں مجھے بیچ میں سے بلاوا آیا۔ آپ لوگوں کا شکریہ کہ میں زیادہ ٹائم نہیں لوں گا، ہمارا کل ہے جلسہ، انشاءاللہ ہم اپنی باتیں وہاں پر کریں گے۔ میں ایک مرتبہ پھر آپ ہماری مائیں بہنوں کا جس انداز سے جو جمع ہو گئی ہیں، چیئرمین صاحب آپ کو پتہ ہے ہمارے اس کلچر کا، گلگت بلتستان کا، یہاں پہ خواتین کو باہر نکلنا بڑے مسائل ہیں، اور خاص طور پر آگے سیاست میں آگے آنا۔ میں اپنی ان بہنوں کا اور خاص طور پر سعدیہ دانش صاحبہ کا کہ انہوں نے پہلی مرتبہ گلگت بلتستان میں پیپل پارٹی کی خواتین ونگ کی صدر کی حیثیت سے سامنے آ گئی۔ اس کے سامنے آنے سے بہت ساری باتیں بھی ہو گئیں، لیکن آج ہم ان کو سلام پیش کرتے ہیں۔ ان کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے آج اتنی ساری خواتین اس میدان میں آگے آ گئی ہیں۔ تو میں امید رکھتا ہوں اپنی ورکروں سے، جو ہماری خواتین لیڈرشپ ہے، آپ لوگوں کو سلام پیش کرتا ہوں، اور آپ ورک کریں، کیونکہ آپ لوگوں کو پتہ ہے آپ کی ہماری لیڈر بھی ایک عورت تھی، شہید رانی۔ اس نے آ کر پہلی وزیر اعظم، مسلمان وزیر اعظم بنی۔ تو اس نظریے کو آگے چلاتے ہوئے ہم امید رکھتے ہیں کہ آپ لوگ محترمہ شہید کی اس سے نظریے کو آگے لے کے جائیں گے۔ ان الفاظ کے ساتھ آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔ بہت شکریہ۔ محنت کش مزدور کسانوں، بچوں بوڑھوں اور کسانوں، ٹوٹی چھت پہ رہنے والوں، صدیوں سے دکھ سہنے والوں، اٹھو مل کر قدم بڑھائیں، اپنی قسمت آپ بنائیں۔ ظلم کا کوئی نام نہ ہو، ہم ایسا ایک جہاں بسائیں۔ میں ساتھ نبھاؤں گا ہر دم، آپ سے پکا ہے یہ وعدہ۔ موت کی آنکھ میں آنکھیں ڈال کے آتا ہے مجھے جینا مرنا۔ میں وارث امر شہیدوں کا، سر دے کے جو سردار بنے۔ آپ سب کے بھرپور نعروں کے ساتھ میں اسٹیج پر بلانا چاہتی ہوں محترمہ شہید بے نظیر بھٹو کے لخت جگر، شہید ذوالفقار علی بھٹو کے نواسے، کہ وہ آپ سب کے سامنے تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ نعرہ بھٹو! نعرہ بی بی! نعرہ بلاول! وزیر اعظم! وزیر اعظم! وزیر اعظم! بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آج میں آپ سب کا بہت شکر گزار ہوں کہ ہمارے پاکستان پیپلز پارٹی کے ویمنز ونگ کا میٹنگ کر رہے ہیں۔ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کی تاریخ ہو یا پاکستان پیپلز پارٹی کی تاریخ ہو، اس ملک کے عورتوں کے ایک بہت بڑا کردار رہا ہے، اور آپ کی جد و جہد کی وجہ سے، آپ کی محنت کی وجہ سے ہم نے مسلم دنیا کا پہلا خاتون وزیر اعظم بھی منتخب کرا، ایک بار نہیں 2 بار منتخب کروایا۔ اب ہم گلگت بلتستان کے عوام کے ساتھ ان کی جد و جہد میں ان کی شانہ بے شانے کھڑے ہیں۔ یہ جد و جہد ہے سرزمین بے آئین کو آئین دلوانے کا۔ یہ جد و جہد ہے گلگت بلتستان کے عوام کو اپنے
हक हकमियत का हकूक दिलवाने का। ये जदोजहद है गिलगित बल्तिस्तान के अवाम हक मलकियत का हकूक दिलवाने का। ये जदोजहद है गिलगित बल्तिस्तान के नौजवानों को, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को हक रोज़गार दिलवाने का। और इस जदोजहद में मैं आज से नहीं, जब से मैं अमली सियासत में आया हूँ, मैं गिलगित बल्तिस्तान के कारकुन, गिलगित बल्तिस्तान के तंजीम और गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के इस जदोजहद में अपना हिस्सा भी चलता आ रहा हूँ। हमारा ये अब तीसरी दौरा है गिलगित बल्तिस्तान का, और आपने हमेशा हमारा शानदार इस्तकबाल किया। लेकिन ये जो दौरा है ये सिर्फ एक इलेक्शन के लिए नहीं है, ये गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के मुस्तकबिल के सवाल है। हम वो वाहिद जमात है जिसके 2018 के मंशूर में गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को उनका हकूक दिलवाना, सूबा बनाना, नेशनल असम्बली में सेनेट में मेंबर्स बिठाना, फाइनेंशियल हिस्सा दिलवाना, उसमें इजाफा करवाना का वादे किए गए हैं। आज इलेक्शन के दौर में बाकी जमातों बातें करते हैं, हम वो वाहिद जमात है जिनका मंशूर का हिस्सा है। और इस अहम वक्त में हम गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के ताउन चाहते हैं। हम इसलिए गिलगित बल्तिस्तान का चप्पा चप्पा का दौरा खुद कर रहे हैं। वहाँ आपका मंशूर के बारे में बता रहे हैं और अवाम से भी अपील कर रहे हैं, गिलगित बल्तिस्तान के बासियों से अपील कर रहे हैं कि आपने एक बार फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ देना है, एक बार फिर पीपल्स पार्टी के साथ देना है। जैसे आपने भुट्टो शहीद के साथ दे के गिलगित बल्तिस्तान से FCR का निज़ाम का खात्मा किया, जैसे आपने भुट्टो शहीद के साथ दे के गिलगित बल्तिस्तान से राजगिरी निज़ाम का खात्मा किया, जैसे आपने शहीद भुट्टो के साथ दे के गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के भूख और गुर्बत पे कमी लेकर आए थे, गंदम की सब्सिडी दिलवाए थे, चीनी की सब्सिडी दिलवाए थे, नमक की सब्सिडी दिलवाए थे, कपड़ा तक की सब्सिडी दिलवाए थे, पेट्रोल की सब्सिडी दिलवाए थे। जैसे आपने शहीद बीबी के साथ किया, और ना सिर्फ हर मर्द को मगर हर औरत को आवाज़ दिलवाया। पाकिस्तान की मुस्लिम दुनिया की औरत को इंटरनेशनल सतह पे अपना आवाज़ बुलंद करवा दिया। गिलगित बल्तिस्तान में LFO के तहत अपने सियासी आज़ादी और जमहूरी आज़ादी हासिल किया था। जैसे आपने सदर ज़रदारी के साथ देके, पीपल्स पार्टी के साथ देके गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को शनाख्त दिलवाया, नाम दिलवाया, गिलगित बल्तिस्तान का अपना नाम अपनाया। जैसे आपने सदर ज़रदारी के साथ देके गिलगित बल्तिस्तान को सूबाई असेंबली दिया, गिलगित बल्तिस्तान को वज़ीर आला दिया, गिलगित बल्तिस्तान को गवर्नर दिया, गिलगित बल्तिस्तान का नौजवानों को 25,000 जॉब्स दिलवाए थे। गिलगित बल्तिस्तान के गरीब तरीन औरतों को, गिलगित बल्तिस्तान के गरीब तरीन औरतों को आपने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के तहत उनकी जेब में पैसा दिलवाया। वो आज तक बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का फ़ायदा उठा रहे हैं। वैसे ही आपने एक बार फिर पीपल्स पार्टी के साथ देना है, आपने मेरे साथ देना है, जैसे आपने बीबी शहीद और भुट्टो शहीद के साथ दिया था। और हमने मिलके गिलगित बल्तिस्तान के अवाम का जो मुस्तकबिल है, जो आपका सिंध है, उसको तय करना है। ये ना सिर्फ एक इलेक्शन है, मगर गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के और नौजवानों के मुस्तकबिल का सवाल है। आपने एक बार फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ देकर गिलगित बल्तिस्तान को 15 नवंबर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ देंगे, गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाना है। आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ दे के गिलगित बल्तिस्तान को हक हकमियत दिलवाना है। आपने
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ देके गिलगित बल्तिस्तान को हक मलकियत दिलवाना है। और ये जिद्दोजहद हम अकेला नहीं लड़ सकते, ना ही हम ये सूबा गिलगित बल्तिस्तान के 50% के लिए बना रहे हैं, हम गिलगित बल्तिस्तान के 100% के लिए बना रहे हैं। जिसका मतलब है कि अगर गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनना है तो गिलगित बल्तिस्तान के औरतों को अपना किरदार अदा करना पड़ेगा। गिलगित बल्तिस्तान की खवातीन ने हमारे शाने बिशाने के साथ खड़े होने पड़ेंगे। अगर आप हमारे साथ खड़े हो, अगर आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ताकत बनती हो जैसे आप शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के दौर में बनी, तो फिर हम सूबा भी बनाएंगे, हम रोजगार भी दिलवाएंगे, हम बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में इजाफा भी करेंगे। हम ना सिर्फ आईनी हुकूक दिलवा के आपको आज़ादी दिलवाएंगे, जमहूरी आज़ादी दिलवाएंगे, मगर आपको भूख से आज़ादी दिलवाएंगे, गुर्बत से आज़ादी दिलवाएंगे और बेरोजगारी से आज़ादी दिलवाएंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा जहां हमने मर्दों पे मुआशी मजदूरों के लिए, किसानों के लिए, मर्द के लिए रोजगार का मौके पैदा किए, मुआशी मौके पैदा किए, वहाँ हमने साथ साथ खवातीन के लिए, औरतों के लिए मुआशी मौके इसलिए पैदा किए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जानती है कि जब तक औरत अपना किरदार नहीं अपनाती है मईशत में, तब तक आपका मुआशी तरक्की नहीं हो सकता। इसलिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जैसे मुआशी प्रोग्राम्स लेकर आए। इसलिए हम जानते हैं कि जब औरत मईशत में अपना किरदार अदा करती है तो तरक्की होती है। इसलिए जब हम मुआशी फ़ायदा के लिए सोचते हैं तो हम औरत के लिए सोचते हैं। इंशाअल्लाह ताला जब आप यहाँ हुकूमत बनाएंगे, हम ना सिर्फ बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को आगे लेके चलेंगे, लेकिन जो हम सूबा सिंध में पीपल्स पॉवर्टी एलिविएशन प्रोग्राम चला रहे हैं, जिससे तहत लाखों औरतें फ़ायदा उठा रहे हैं, हम आप गरीब तरीन औरतों के लिए बिला सूद कर्जे देंगे ताकि वो अपना कारोबार चला सके, अपना घर में अपना हिस्सा भी डाल सके। ये इनकलाबी प्रोग्राम होगा जो सिर्फ और सिर्फ गिलगित बल्तिस्तान के औरतों के लिए होंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियाली हमेशा अपना सियासी किरदार अदा करती हैं। इसलिए मैं आज भी फ़ख्र करता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गिलगित बल्तिस्तान भी अपनी तारीख बना रही है और हमारा अपना सादिया दानिश साहिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का नजरिया आगे लेके चलते हुए इलेक्शन दियामेर में लड़ रही है। हमने पहले भी जहां साजिश चला कि औरतों को दियामेर में वोट ना डालने की इजाजत दे, हमने जिद्दोजहद करके उसको भी, उस साजिश को नाकाम करवाया और औरतों से वोट दिलवाए। अब कुछ लोग कह रहे हैं कि हम दियामेर में औरतों को इलेक्शन में हिस्सा नहीं डालने देंगे, हम दियामेर में औरतों को इलेक्शन नहीं लड़ने देंगे। मैं उनको बताना चाहता हूं कि ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियालिया है, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन हैं, ये शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथी है। ये आपकी धमकियां से पीछे नहीं हटेंगी, ये आपके डर से नहीं हटेंगे। आपने हमसे, इन जालिमों ने हमसे शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, इन जालिमों ने हमसे शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो हमसे छीनी थी, लेकिन इन सब तमाम जालिमों के लिए ये जवाब है कि हमारा कारकुन सादिया दानिश दियामेर में इलेक्शन लड़ रही है।
आप हमसे शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो तो छीनी है, मगर आप गिलगित बल्तिस्तान की हर औरत बेनज़ीर भुट्टो बनने को तैयार है। हम आपके मदद के बगैर ये इलेक्शन नहीं जीत सकते। आपके वोट की ताकत के बगैर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये इलेक्शन नहीं जीतेगी। अगर गिलगित बल्तिस्तान के औरत के वोट मेरे साथ हो, अगर गिलगित बल्तिस्तान के माए बहनें हमारे साथ हो, तो दुनिया की कोई ताकत हमारा रास्ता नहीं रोक सकता। हम वाज़े अक्सरियत के साथ जीतेंगे और गिलगित बल्तिस्तान के 100% पॉपुलेशन, मर्द हो या औरत हो, अक़लियत हो या अक्सरियत हो, हम सबके खिदमत करेंगे, मुआशी इनकलाब लेकर आएंगे, उनको अपने हकूक़ दिलवाएंगे। ये हमारा तारीख है, हम अपना तारीख दोहराने निकले हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा अपना सियासी कारकुन को आगे रखे हैं। पहले भी हमने सियासी कारकुन को वज़ीर आला बनाया और 15 नवंबर के बाद हम जियाला को वज़ीर आला फिर बनाएंगे। बाकी जमातों के वज़ीर आला के उम्मीदवार ठेके पे लिए गए हैं, किसी ने किसी एक जमात से, किसी ने एक दूसरे जमात से, मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियाले सियासी कारकुन ये इलेक्शन लड़ रहे हैं और हम सिर्फ और सिर्फ सियासी कारकुन की मेहनत को रिवॉर्ड करते हैं। और इंशाअल्लाह ताला 15 नवंबर के बाद हम ना सिर्फ गिलगित से हर सीट उठाएंगे, मगर बल्तिस्तान से भी उठाएंगे, जियाला वज़ीर आला बनाएंगे और गिलगित बल्तिस्तान का मुस्तकबिल तब्दील करेंगे। अब फर्ज आपका है कि आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के विमेंस विंग ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के औरतों ने मिलकर जदोजहद करना है। मैंने ना सिर्फ मर्दों का वोट चाहिए, मुझे हर गिलगित बल्तिस्तान की औरत का वोट चाहिए, हर जिला में वोट चाहिए। ये आपकी जिम्मेदारी है। औरतों को पता होता है, उनको सबसे ज्यादा पता होता है कि मुआशी सूरत हाल क्या है, किचन चलाना कितना मुश्किल हो चुका है, बच्चा को स्कूल भेजना कितना मुश्किल हो चुका है, दवाइयों खरीदना, अपने बुजुर्गों का ख्याल रखना कितना महंगा हो चुका है। इसका मुकाबला करने के लिए मुझे आपका साथ चाहिए। जैसे शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो हमेशा गरीबों के साथ देती थी, मजलूमों के साथ देती थी और हाँ औरतों के साथ देती थी, वैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपकी आवाज़ बनेगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपका हर मसाइल हल करेगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये महंगाई की सुनामी, ये महंगाई के सैलाब का खात्मा करेगी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ही ये माजी में किया है। आपने हर औरत को समझाना है, हर वोटर को समझाना है कि अगर आपने महंगाई का खात्मा चाहिए, बेरोजगारी का खात्मा चाहिए, गुर्बत का खात्मा चाहिए, अपने हकूक चाहिए, अपने ज़मीनों का मालिक बनने हैं, अपने मादनियात का मालिक बनने हैं, तो एक ही जमात है और पीपल्स पार्टी है। आपको पीपल्स पार्टी के साथ देना है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तारीख आपके सामने है। माजी में भी सारी जमातों ने बेरोजगार करवाया है गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को। आज भी चाहे वो आपका पाकिस्तान टूरिज्म डेवलपमेंट कोऑपरेशन हो या हर इदारा हो, वहाँ से अवाम को बेरोजगार करवाया जा रहा है। पीपल्स पार्टी ने तारीखी रोजगार दिया, पीपल्स पार्टी ने तनख्वाह में इजाफा किया 150% इजाफा किया। हमारा सिपाहियों की तनख्वाह में 175% इजाफा किया। पीपल्स पार्टी ने पेंशन में 100% इजाफा किया। अब अगर हमने महंगाई का मुकाबला करना है तो हमें अवामी मुआशी पॉलिसीज चाहिए जिसमें तनख्वाह में इजाफा हो, जिसमें पेंशन में इजाफा हो, जिसमें बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में इजाफा हो। तो एक बार फिर मैं आप सबसे अपील करता हूँ कि नवंबर 15 नवंबर हमारा इम्तिहान का दिन है, आपका इम्तिहान का दिन है। आपका जिद्दोजहद जिसमें आपका खून पसीना शामिल है, आपका अपना सूबा बनाने के लिए,
आपका अपना हक हकमियत छीनने के लिए, हक मलकियत लेने के लिए एक बार फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ, तो जैसे हमने माजी में आपको मायूस नहीं किया, फिर से हम मायूस नहीं करेंगे। और ख़ास तौर पे मेरे डियामेर के बहनों और मेरे डियामेर के भाइयों से अपील है कि मैं सादिया दानिश पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासी कारकुन, जिसकी कुर्बानियां हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए, जो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की कारकुन है, अपना नुमाइंदा डियामेर भेज रहा हूँ। आपने साथ देना है, मुंतखब करवाना है, तीर पर थप्पा दिलवाना है, तो फिर इंशाअल्लाह ताला जीत आपकी होगी, जीत गिलगित बल्तिस्तान की होगी, जीत पीर की होगी। जिए भुट्टो। अस्सलाम वालेकुम जमील, आप पहुंच चुके हैं।